बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। कौमी क्रिकेटर्स के लिए 2025-26 के लिए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने 30 खिलाड़ियों को कॉन्ट्रैक्ट दिए। परफॉर्मेंस की बुनियाद पर कैटेगरी बी, सी और डी में 10-10 खिलाड़ी रखे गए। 9 खिलाड़ी साबिक कैटेगरी बरकरार रखने में कामयाब, 8 खिलाड़ी कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने में नाकाम। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में बाबर आजम की तनज़्ज़ुली। बी कैटेगरी में बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, शाहीन आफरीदी शामिल। फखर जमान, शादाब खान, इब्रार अहमद भी बी कैटेगरी में शामिल। हारिस रऊफ, हसन अली, साइम अयूब और सलमान अली आगा भी बी कैटेगरी में शामिल हैं। सी कैटेगरी में अब्दुल्ला शफीक, नसीम शाह, सऊद शकील शामिल हैं, जबकि फहीम अशरफ, साजिद खान, मोहम्मद नवाज, मोहम्मद हारिस सी कैटेगरी का हिस्सा हैं। साहबजादा फरहान, हसन नवाज और नुमान अली सी कैटेगरी में शामिल हैं। डी कैटेगरी में शान मसूद, हुसैन तलत, मोहम्मद अब्बास शामिल, जबकि वसीम जूनियर, अब्बास अफरीदी, खुशदिल शाह, अहमद दानियाल, सलमान मिर्जा, खुरम शहजाद और सुफियान मुकीम डी कैटेगरी में शामिल हैं। कराची के मौसम की बात कर लेते हैं। कराची में बारिश के बाद कई मकामात पर पानी जमा, ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। ज़िला वस्ती, ज़िला शर्क़ी, ज़िला जनूबी, मलीर, कोरंगी, शाह फैसल और ज़िला गरबी में मुख्तलिफ सड़कों और मकामात पर पानी जमा। नॉर्थ नाज़िमाबाद, फेडरल बी एरिया, गोलीमार, शाह फैसल, सदर समेत दीगर इलाकों में मुतअद्दिद सड़कें डूब गईं। कराची में बारिश के बाद कई मकामात पर पानी जमा हो गया है। इस वक्त क्या सूरत हाल है, अब्दुल हसीब खान कराची से हमें ज्वाइन करेंगे। हसीब, आप किस मकाम पर मौजूद है और कराची में कौन से ऐसे इलाके हैं जहाँ पर पानी भरा है? जी बिल्कुल, शहर कायद में सुबह सवेरे होने वाली बारिश, शहर में सबसे ज़्यादा बारिश जो है वो तकरीबन 35 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। लेकिन शहर की क्या सूरत हाल है, तो शहर की सूरत हाल ये है, मैं इस वक्त मौजूद हूँ लियाकताबाद सुपर मार्केट सराफा बाज़ार का इलाका है और यहाँ पर एक ट्रैक जो है वो मुकम्मल तौर पर ना सिर्फ ज़ेर आब है बल्कि नाकाबिल इस्तेमाल हो चुका है। इस वक्त भी जो है वो यहाँ पर जो है वो इतना ज़्यादा पानी जमा है कि पता नहीं चलता। मोटरसाइकिल सवारों के लिए खुसूसी ख़तरा ये बात का होता है, पता नहीं चलता कि कहाँ कोई गड्ढा है या कहाँ पर कोई मैन हॉल है। जो टीमें हैं पानी को निकास के लिए वो यहाँ पर पहुँच चुकी हैं। कई मकामात पर हमने देखा कि वो काम भी कर रही हैं, लेकिन जितना ज़्यादा पानी है और जितना ज़्यादा जो है वो सड़कों पर हम ये देख रहे हैं कि पानी जमा है, उसमें जो है वो यकीनी तौर पर लोगों को सहूलत मिलने में थोड़ा जो है वो वक्त दरकार होगा। सुबह सवेरे जब बारिश हुई थी तो वो वक्त लोगों के दफ्तर जाने का था, तो वो बारिश की वजह से जो लोग दफ्तर नहीं निकल रहे थे तो वो अब जो है वो सड़कों पर मौजूद हैं और ट्रैफिक जैम में फंसते हुए और बारिश के पानी से बचते बचाते जो है वो अपना सफ़र मुकम्मल कर रहे हैं। जी, इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बारिश का सिलसिला जारी है। मौसम का हाल बताने वालों ने आइंदा 2 से 3 घंटे में मूसलाधार बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है। रावल डैम में पानी की सतह 1750 फीट तक पहुंच गई है, जबकि रावल डैम के स्पिलवेज को खोल दिया गया है। इसी पर बात करेंगे। दुनिया न्यूज़ की नुमाइंदा फौजिया अली इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। फौजिया, बताइएगा क्या सूरत हाल है ओवरऑल और महकमा मौसमियात की मजीद क्या पेशगोई है? जो बिल्कुल जुड़वा शहरों में अगर बात की जाए तो बारिश का सिलसिला जारी है। सुबह सवेरे से मतला अबर आलूद था, लेकिन अब जो है इस्लामाबाद और रावलपिंडी के मुख्तलिफ मकामात पर बारिश बरस रही है। कहीं हल्की बारिश हो रही है, कहीं मूसलाधार बारिश हो रही है और महकमा मौसमियात ने पहले ही अलर्ट जारी कर दिया था कि 2 से 3 घंटे के दौरान जो है ये बारिश बरसेगी। पानी की सतह भी रावल डैम में 1750 फीट तक जा पहुँची थी, जिसके बाद 12 बजे जो है वो स्पिलवेज भी खोल दिए गए। स्पिलवेज खोलने से पहले हमने देखा कि यहाँ पर सायरन भी बचाए गए और इंतज़ामिया भी यहाँ पर हमें नज़र आई जो कि मुकम्मल निगरानी कर रही है। जो मुल्हिका आबादी हैं उनको भी अलर्ट पहले ही जारी कर दिया जाता है ताकि नदी नालों से वो दूर रहें। नदी नालों में पानी का सतह जो है ख़ासतौर पर कोरंग नाले में पानी की सतह जो है वो बुलंद हो जाती है, तो इस हवाले से तमाम तर इदारों को अलर्ट कर दिया गया है और यहाँ पर निगरानी भी की जा रही है। बारिश बरसने का सिलसिला जो है ये जारी रहेगा। आइंदा 2 से 3 घंटे के दौरान मूसलाधार बारिश की पेशगोई की है, तहम दिन भर जो वक्फे से ये सिलसिला जारी रहेगा। महकमा मौसमियात ने बताया है कि आइंदा 2 से 3 रोज़ के दौरान जो है वो बारिश हल्की बारिश होगी। बहुत ज़्यादा जो मूसलाधार तेज़ बारिश है उसकी पेशगोई नहीं की गई, लेकिन 23 अगस्त से बताया जा रहा है कि एक नया वेदर सिस्टम जो है वो मुल्क में दाखिल होगा और इसकी शिद्दत काफ़ी ज़्यादा होगी, जो इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिश बरसने का सबब बनेगी। इस वक्त इस्लामाबाद की अगर बात की जाए तो
اسلام آباد میں بارش ہو رہی ہے, موسلادھار بارش ہو رہی ہے, ہمیں بعض جگہ پر ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہوتے دکھائی دے رہی ہے, کیونکہ جو موسلادھار بارش کے باعث جو ہے وہ پانی جمع ہو جاتا ہے, اور اسپل ویز جو ہے وہ عموماً جو ہے وہ 5 سے 7 گھنٹے تک جو ہے یہ اسپل ویز کھولے جاتے ہیں, تب تک جب تک پانی کی سطح جو ہے وہ نارمل نہ ہو جائے. کوشش یہ کی جاتی ہے کہ 1746 فٹ تک جب پانی پہنچتا ہے اس کے بعد یہ اسپل ویز جو ہے وہ بند کیے جاتے ہیں, لیکن اس وقت اسپل ویز کھول دیے گئے ہیں. تمام تر آبادی کو جو ہے وہ الرٹ کر دیا گیا ہے, تمام ادارے جو ہیں وہ الرٹ ہیں, اور تمام ملکہ خاص طور پہ ندی نالوں میں سے دور رہنے کے لیے. فوزیہ آپ ہمیں آگاہ کر رہی تھی. بونیر کے علاقے پیر بابا میں سیلاب کے باعث سینکڑوں دکانیں تباہ ہو گئیں. پیر بابا میں جگہ جگہ مٹی کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں. نمائندہ دنیا نیوز ذیشان یوسفزئی اس وقت پیر بابا بازار میں ہی موجود ہیں, ان سے تفصیلات جان لیتے ہیں. ذیشان, آپ کیا صورتحال اس وقت دیکھ رہے ہیں؟ یہ بنیر ہے جہاں میں اس وقت موجود ہوں. اس علاقے کا نام پیر بابا ہے اور یہ عام دنوں میں ایک بازار ہوا کرتا تھا. یہ میرے کب میں آپ کو دکانیں نظر آ رہی ہوگی اور اس کے سامنے ملبہ نظر آ رہا ہوگا. یہ ملبہ کلاؤڈ برسٹ اور سیلاب کے دوران آیا تھا, اور اس کلاؤڈ برسٹ کی شدت جو ضلعی انتظامیہ نے ہمیں بریفنگ دی ہے تو بتایا ہے کہ ہر 15 منٹ کے وقفے کے بعد تقریباً 16 سے 17 جو کلاؤڈ برسٹ ہیں وہ ہو چکے ہیں, اور اس کا پانی اتنا زیادہ آیا تھا کہ دکانوں سے 7 اور 8 فٹ یا 10 فٹ تک پانی گیا تھا. اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو یہ دکانیں اس وقت مکمل تباہ ہو چکی ہے. لوگوں کا جو سامان ہے وہ تباہ ہو چکا ہے, ملیامیٹ ہو چکی ہیں دکانیں, اور ملبہ ابھی تک بھی پڑا ہے. اب آپ کو دکھاتے چلے, یہ عام دنوں میں ایک مارکیٹ ہے. اس وقت بنیر کی صورتحال یہ ہے کہ یہاں پر ریلیف کی سرگرمیاں تو جاری ہیں. یہ پیچھے ایک دکان آپ کو نظر آ رہی ہوگی, یہ پیر بابا کا جو علاقہ ہے ان کا ایک مین بازار ہے, اور یہاں پر عام جو دنوں میں مارکیٹ ہوا کرتی ہے, لیکن اس وقت یہ اور جو ہے شکل صورت اور منظرنامہ پیش کر رہا ہے. اب تک یہی بتایا گیا ہے کہ تقریباً 230 سے زائد افراد جو ہے وہ جاں بحق ہو چکے ہیں, اور ابھی کچھ افراد مسنگ بھی ہیں, لیکن اس کے بعد جو ہے ان کے لیے سرچ آپریشن کی کارروائیاں جاری ہیں, اور جیسے جیسے مزید جو انفارمیشن سامنے آتی رہے گی تو ہم آپ کو دیتے رہیں گے. جی. بنیر کے پیر بابا بازار میں 5ویں روز بھی کاروبار زندگی بحال نہ ہو سکا. لوگ دکانوں اور بازاروں سے ریت نکالنے میں مصروف ہیں. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے ذاکر اللہ. جی بالکل, اس وقت میں بنیر کے تحصیل پیر بابا بازار میں یہاں پہ موجود ہوں. یہاں پہ اگر دیکھا جائے تو آج 5ویں روز بھی یہاں پہ امدادی سرگرمیوں کا کام جاری ہے, لیکن یہاں پہ جو مارکیٹ ہے وہ ابھی بھی ریت سے بھری ہوئی ہے. جو دکانیں ہیں وہ بھی ابھی تک ریت سے بھری ہوئی ہیں. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت اپنی دکانوں کو اور اپنی مارکیٹوں کو خالی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ یہاں پہ ایک بار پھر جو اپنی معمول کی زندگی ہے وہ بحال کر سکے. اگر کیمرہ مین دکھاتا چلے تو یہاں پہ یہ گاڑیاں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بارش کا پانی یہاں پہ بہا کے لے آئے ہیں. ان کا حال آپ دیکھ سکتے ہیں, مکمل طور پر یہ گاڑیاں تباہ ہو چکی ہے. اس سے آگے اگر جایا جائے تو جو ملک پور کا علاقہ ہے تو وہاں پہ بھی گاڑیاں اسی طرح روڈوں پہ پڑی ہیں اور سیلاب سے مکمل طور پر متاثر ہوئے ہیں. اگر یہاں پہ مارکیٹوں کا حال دیکھا جائے تو یہاں پہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت مارکیٹوں کو صاف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ایک مارکیٹ ہے, اس کا بیسمنٹ جو ہے مکمل طور پر ریت سے بھر گیا ہے. یہاں کے جو دکاندار ہیں وہ بے آسرا یہاں پر بیٹھے ہیں. جو بازار ہے یہ بھی مکمل طور پر سیلابی ریلے سے متاثر ہو چکا ہے. یہاں پہ اگر دیکھا جائے جو سائڈ کی دکانیں ہیں تو وہاں پہ اب معمول کی زندگی شروع ہونے لگی ہے. جو سبزیوں کا دکان ہے وہ ایک بار پھر یہاں پہ آباد کر دیا گیا ہے. اسی طرح اگر یہ بحال ہوگا تو اس میں ٹائم لگے گا. جو مین بازار ہے تو وہ اب بھی ریت سے بھرا ہوا ہے, وہاں پہ کیچڑ ہے. اپنی مدد آپ کے تحت جو دکاندار ہے وہ اپنی دکانوں کو خالی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ اپنی زندگی معمول پر لائے. جی.